आयत सजदा तो सुनी मगर रिकॉर्डिंग सुनी, तो अब सजदा तिलावत लाजिम होगा या नहीं होगा? क्या मोबाइल पर कुरान पढ़ते हुए भी उंगली रखने के लिए, टच करने के लिए वुजू जरूरी है? बेवुजू कुरान मजीद फुरकान हमीद को पढ़ा तो जा सकता है मगर बेवुजू छू नहीं सकते। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। असल जवाब लेकर एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बेवुजू कुरान मजीद फुरकान हमीद को पढ़ा तो जा सकता है मगर बेवुजू छू नहीं सकते। जी हाँ, अक्सर क्यूरी होती है कि क्या कुरान मजीद फुरकान हमीद को पढ़ने के लिए भी वुजू करना ज़रूरी है? बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। कुरान मजीद फुरकान हमीद के लिए अफजल औला तो यही है कि अगर आपने ज़बानी पढ़ना है तो भी बावुजू हालत में पढ़े, लेकिन अगर आपका वुजू नहीं है और आप बागुस्ल हैं तो इस सूरत में आप कुरान मजीद की ज़बानी तिलावत कर सकते हैं। इसमें कोई कबाहत नहीं, बल्कि ख़ुद सैयदना रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम से भी ये साबित है। सैयदना मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ये इरशाद फरमाते हैं कि सैयदना रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हुआ करते थे, क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले जाते थे, जब वापस आते थे हमारे साथ खाना तनावल फरमाते थे और कुरान मजीद की तिलावत करते थे। ला यहजुज़ुहु अनिल कुरानी शैउन इल्लल जनाबा, आपको कोई चीज़ कुरान से नहीं रोकती थी सिवा जनाबत के। यानी एक जनाबत की हालत ऐसी है कि इसमें आप कुरान मजीद फुरकान हमीद नहीं पढ़ते थे, बाकी आप हर हाल में कुरान की तिलावत कर लिया करते थे। यानी बावुजू भी कुरान की तिलावत फरमाते थे, बेवुजू भी कुरान की तिलावत फरमाते थे। तो इससे पता चला कि कुरान मजीद फुरकान हमीद को ज़बानी पढ़ने के लिए वुजू ज़रूरी नहीं है। सैयदना रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम के इस अमल से भी पता चला, सहाबा किराम रिज़वान का अमल भी यही था। तो बेवुजू भी कुरान मजीद को ज़बानी पढ़ा जा सकता है। हाँ, कुरान मजीद फुरकान हमीद को टच करने के लिए, छूने के लिए वुजू ज़रूरी है, बेवुजू छुआ नहीं जा सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद बुरहान रशीद में ये बात इरशाद फरमाई है, ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, इस कुरान को नहीं छूते मगर बावुजू लोग, इस कुरान को ना छुएं मगर बावुजू लोग। इस आयत की दो तफसीरें की गई हैं। एक तफसीर तो ये है कि यहाँ मुराद लोहे महफूज है, लोहे महफूज में जो कुरान है उसे सिर्फ पाक हस्तियाँ छूती हैं, यानी फरिश्ते जो हर किस्म की नजासत से पाक हैं। और दूसरी तफसीर इसकी ये है कि यहाँ ला जो है ये लाए नफ़ी नहीं है, बल्कि ये नहीं के माना में है, नफ़ी का लेकिन नहीं के माना में है। और ये हुक्म देना मकसूद है कि कुरान को ना छुएं मगर बावुजू लोग, वो लोग कि जो हदस असगर से भी पाक हों, हदस अकबर से भी पाक हों और नजासत हकीकी से भी पाक हों। नजासत हकीकी हाथ पे ना लगी हो, कोई गंदगी ना लगी हो, और नजासत हुक्मी दो तरह की होती है। एक वो जिसे हदस अकबर कहते हैं जिससे गुस्ल फ़र्ज हो जाता है, दूसरी वो जिसे हदस असगर कहते हैं जिससे वुज़ू फ़र्ज हो जाता है। तो यानी वो हर किस्म की नापाकी से पाक हों, हाथ पे भी नजासत ना लगी हुई हो और गुस्ल भी हो और वुज़ू भी हो। ये ज़रूरी है कुरान मजीद फुरकान हमीद को छूने के लिए। खुद कुरान की इस आयत से भी ये साबित होता है। इसकी ये जो दूसरी तफसीर है, इस तफसीर को अक्सर मुफस्सिरीन ने राजे करार दिया है। वैसे दोनों तफसीरें ठीक हैं, लेकिन इस दूसरी तफसीर को अक्सर मुफस्सिरीन ने राजे करार दिया है। फिर अहादीस से भी यही साबित होता है। अल-मुअजम-उस-सगीर लित-तबरानी, इमाम तबरानी की किताब अल-मुअजम-उस-सगीर, उसमें उन्होंने सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से रवायत नकल की है कि उन्होंने सैयदना रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम का ये फरमान नकल फरमाया, ला यमस्सुल कुराना इल्ला ताहिर, कुरान को ना छुए मगर ताहिर आदमी, बावुज़ू आदमी, बागुस्ल आदमी, वही कुरान को छू सकता है। इसी तरह मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर ये रिवायत मौजूद है। अब्दुर्रहमान बिन यज़ीद मशहूर ताबई हैं, वो कहते हैं हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास बैठे हुए थे। वो क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ लेकर गए, वापस तशरीफ़ लाए तो उन्होंने आकर जब बैठे तो हमने उनसे अर्ज़ किया कि हुज़ूर ए अबू अब्दुल्ला, उनकी कुनियत थी अबू अब्दुल्ला, ए अबू अब्दुल्ला वुज़ू कर लीजिए, शायद आपसे हम कुरान की किसी आयत के बारे में कुछ पूछें। तो उन्होंने जवाब में फरमाया, फ़स्अलू, मुझसे पूछो जो पूछना है, फ़इन्नी ला अमस्सुहु, कि मैं कुरान को नहीं छूऊंगा, यानी मैं इस हालत में छू नहीं रहा। इन्नहु ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, के कुरान को नहीं छूते मगर बावुज़ू लोग। तो अभी मैं सिर्फ ज़बान ही बता रहा हूँ, मैंने छूना नहीं है। तो सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबी रसूल हैं, उनका फ़हम यही था कि कुरान को छूने के लिए वुज़ू करना ज़रूरी है। अहादीस से भी यही साबित है। और हज़रत अम्र बिन हज़्म के नाम सैयदना रसूल अलैहिस्सलाम ने जो ख़त उनके हाथ भेजा था अहले यमन के नाम, उसमें बाकायदा ये बात मज़कूर थी, ला यमस्सुल कुराना इल्ला ताहिर, कुरान को ना छुए मगर बावुज़ू आदमी। इसी वजह से आइम्मा अरबा का इस पर इत्तिफ़ाक़ है। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह का मौक़िफ़ भी ये है, इमाम मालिक का मौक़िफ़ भी ये है, इमाम शाफ़ी का मौक़िफ़ भी ये है, इमाम अहमद बिन हम्बल का मौक़िफ़ भी यही है, इमाम सुफ़यान सौरी का मौक़िफ़ भी यही है, इमाम औज़ाई का मौक़िफ़ भी यही है कि कुरान मजीद फुरकान हमीद को छूने के लिए, टच करने के लिए वुज़ू करना ज़रूरी है। बेवुज़ू कुरान को टच नहीं किया जा सकता। क्या मोबाइल पर कुरान पढ़ने के लिए भी वुज़ू ज़रूरी है? क्या मोबाइल पर कुरान पढ़ते हुए भी उंगली रखने के लिए, टच करने के लिए वुज़ू ज़रूरी है? जी नहीं।
موبائل پر قرآن شریف پڑھتے ہوئے وضو ضروری نہیں ہے، کیونکہ موبائل پر جب ہم قرآن شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر جب ہم ٹچ کرتے ہیں تو یہ اسکرین کو ہم ٹچ کر رہے ہوتے ہیں۔ در حقیقت یہ جو نقوش بن رہے ہوتے ہیں یہ سافٹ ویئر ہوتا ہے، یعنی یہ ایسے نقوش ہوتے ہیں جنہیں چھوا نہیں جا سکتا۔ تو اور وہ بھی نقوش ڈائریکٹ موبائل کی اسکرین پہ نہیں بن رہے ہوتے بلکہ ریم پر بن رہے ہوتے ہیں اور ہمیں موبائل کے شیشے پر اسکرین پر نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے فقہا نے مسئلہ بیان کیا کہ مصحف شریف قرآن مجید اگر کسی صندوق کے اندر موجود ہو تو اس صندوق کو بے وضو آدمی اٹھا سکتا ہے، بلکہ بے غسل آدمی بھی اس صندوق کو اٹھا سکتا ہے کہ وہ اس صندوق کو اٹھانا کہلائے گا، قرآن کو چھونا نہیں کہلائے گا۔ تو ایسے یہاں بھی ہم موبائل کو پکڑ رہے ہیں، موبائل کو ٹچ کر رہے ہیں، قرآن مجید فرقان حمید کو ہم ٹچ نہیں کر رہے۔ بالکل اسی طرح اس کی ایک مثال یہ ہے کہ اگر کاغذ پر قرآن مجید کی آیات لکھی ہوئی ہوں اور اس کاغذ کو شیشے کے باکس میں رکھ لیا جائے تو اس شیشے کے باکس کو باہر سے ٹچ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ شیشے کے باکس کو ٹچ کیا جا رہا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کو ٹچ نہیں کیا جا رہا۔ تو یہاں بھی ایسے ہی ہے کہ موبائل کو ٹچ کیا جا رہا ہے، قرآن مجید فرقان حمید کو ٹچ نہیں کیا جا رہا۔ قرآن مجید کو ٹچ کرتے ہوئے کچھ چیزیں قرآن کے حکم میں قرار دی گئی ہیں، وہ جیسے غلاف متصل ہے، قرآن شریف کا گتا ہے، جلد ہے، یا ایسا غلاف جو اس کے ساتھ سی دیا گیا ہو، غلاف متصل جو کہلاتا ہے، اسے ٹچ کرنا بھی بے وضو جائز نہیں ہوتا کیونکہ وہ قرآن کے حکم میں ہوتا ہے۔ لیکن جو غلاف منفصل ہوتا ہے، ایسا غلاف جو سیا ہوا نہ ہو، جزدان وغیرہ، اسے بے وضو ٹچ کیا جا سکتا ہے۔ تو اسی مسئلے پر اس کو بھی قیاس کیا جا سکتا ہے کہ یہ بھی غلاف منفصل کی طرح ہے۔ تو موبائل کو جب قرآن شریف پڑھ رہے ہوں تو بے وضو پڑھا بھی جا سکتا ہے، بے وضو اسکرین کو ٹچ بھی کیا جا سکتا ہے۔ ہاں، حسن ادب یہ ہے کہ آپ باوضو حالت میں ٹچ کریں تو اچھا ہے، لیکن اگر آپ بے وضو بھی ہیں تو صورت میں کوئی قباحت نہیں ہے، ہمارے نزدیک ایسا کرنا جائز ہے۔ بعض علماء کی اس میں اختلافی رائے ضرور موجود ہے، لیکن ہمارے نزدیک مفتبی یہ ہے کہ موبائل پر قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے کے لیے یا اسکرین ٹچ کرنے کے لیے باوضو ہونا ضروری نہیں۔ آیت سجدہ تو سنی مگر ریکارڈنگ سنی، تو اب سجدہ تلاوت لازم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جناب اس کا جواب یہ ہے کہ اگر آیت سجدہ سنی ہے مگر ریکارڈنگ سے سنی ہے تو سجدہ تلاوت کر لینا چاہیے، اچھی بات ہے، اللہ کی رضا کے لیے سجدہ تلاوت کریں گے تو ثواب ملے گا۔ لیکن جہاں تک فقہی بات ہے تو فقہی طور پر سجدہ تلاوت ایسی صورت میں کرنا واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، کیونکہ فقہاء کرام نے صاف تصریحات کر رکھی ہیں اپنی کتب فقہیہ کے اندر کہ اگر مجنون سے آیت سجدہ سنی سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، سبھی غیر ممیز یعنی ناسمجھ بچے سے آیت سجدہ سنی تو سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، صدائے بازگشت سنی آیت سجدہ کی تو بھی سجدہ تلاوت لازم نہیں ہوتا۔ صدائے بازگشت کیا ہوتی ہے؟ بند جگہ میں یا خالی جگہ میں اگر بولا جائے، آواز نکالی جائے تو وہ آواز ٹکرا کر واپس آتی ہے، پلٹتی ہے، تو جو واپس پلٹتی ہے اسے کہا جاتا ہے صدائے بازگشت۔ تو سماع اول پر سجدہ ضروری ہوتا ہے، سجدہ تلاوت سماع معاد پر نہیں ہوتا۔ ایسے ہی جس سے سنا جا رہا ہو وہ تلاوت صحیحہ ہو، شعور رکھنے والا بندہ ہو، وہ آیت سجدہ تلاوت کر رہا ہو تو سجدہ تلاوت لازم ہوگا۔ ان نظائر پر قیاس کرتے ہوئے فقہاء کرام یہ فرماتے ہیں کہ ریکارڈنگ سننے سے سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا، لیکن کوئی کر لے تو ثواب بہرحال ملے گا، اللہ کی رضا کی نیت سے کرے گا تو ثواب سے محروم نہیں ہوگا۔ کیا کھانے پینے کی کسی چیز پہ قرآن شریف پڑھ دیا جائے تو وہ چیز حرام ہو جاتی ہے؟ بالکل بے بنیاد بات ہے، سینس لیس بات ہے، بیس لیس بات ہے کہ حلال چیز ہو، طیب چیز ہو، کھانے کی ہو یا پینے کی ہو، اس پہ اللہ کا نام لے دیا جائے، قرآن پاک کی تلاوت کر دی جائے تو وہ حرام ہو جائے۔ قرآن پاک پڑھنے سے کوئی چیز حلال چیز حرام نہیں ہوتی، قرآن پاک کی تلاوت سے طیب چیز خبیث نہیں ہو جاتی۔ تو کھانے پینے کی چیز پر بھی کوئی اگر قرآن مجید کی تلاوت کر دے، قرآن شریف پڑھ دے تو وہ چیز حلال ہی رہتی ہے، وہ حرام نہیں ہو جاتی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔